सब देखने सुनने वालों को आदाब। आज हम फिर हाज़िर हैं दालान में एक नई एपिसोड के साथ और हमेशा की तरह मेरे साथ जॉइन किया है मेरी प्यारी बहन, मेरी प्यारी दोस्त ने ऑस्ट्रेलिया से डॉक्टर शमा मॉरिस। तो पहले शमा को वेलकम करते हैं। शमा क्या हाल है, ठीक हो? अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक-ठाक। आप सुनाएँ कैसी हैं? मैं तो पूरा मैं हफ़्ता बिल्कुल इंतज़ार ठीक करती हूँ। हूँ आपसे बात करने का। सेम हियर, सेम हियर। मैं भी बहुत इंतज़ार करती हूँ, बड़ा इश्तियाक होता है और कि जी मिलना है, बात करनी है और मैं जो हमारे दोस्त हमें सुन रहे हैं, उनके लिए कि कोई भी हमें यानी हाँ, टॉपिक ज़रूर हमने एक-दूसरे को बताया होता है कि अच्छा नेक्स्ट टाइम हम इस पे बात करेंगे। लेकिन उसपे हमने क्या बात करनी है और उसपे यानी शम्मा क्या कहने वाली हैं या मेरे पास कहने के लिए क्या है, हम कुछ भी आपस में डिस्कस नहीं करते। तो ये ऐसे ही होता है कि हमने मिलना है, हमने बैठना है और अपने-अपने तजुर्बात और अपनी-अपनी जो बातें जो दिल की हैं वो शेयर करनी है। तो मैं भी लुक फॉरवर्ड करती हूँ कि भई हम आज बैठेंगे, हम क्या बात करेंगे, शम्मा क्या कहने वाली हैं, शम्मा के क्या इसमें ख़्यालात हैं। इसके अलावा ज़ाहिर है हाल-चाल पूछना और एक वक़्त निकाल के ज़रा वो भी मसरूफ़ हैं, डॉक्टर हैं। मैं भी मेरी अपनी मसरूफ़ियत है और हाँ, उसमें यानी एक ये स्लॉट जो है, ये एक बड़ा एक प्यारा हमारे लिए यानी एक वसीला बन गया है, ज़रिया बन गया है एक-दूसरे से मिलने का, बात करने का, हाल-चाल हाँ, पूछने का। वरना ये इस तरह से अगर ना होता शम्मा तो हम जैसे मतलब रहा है हमारा कि भई महीनों राब्ता नहीं होता कि भई ठीक है कोई एक बिल्कुल, वन बिल्कुल। लाइनर टेक्स्ट मैसेज भेजते हैं, हाल-चाल पूछ हाँ, लेकिन ये जो तफ़सीली गुफ्तगू हम कर रहे हैं इसका एक अपना हाँ, ही मज़ा है। सो आई हाँ, एन्जॉय दैट बिल्कुल। टू। आई थिंक ऐसे लगता है जैसे एक-दूसरे को एक दफ़ा से फिर से जान रहे हैं, क्योंकि ज़ाहिर है हम जो बचपन में जो हम होते हैं, हाँ, मैं यू नो ह हम वही चीज़ तो ह हमेशा कायम नहीं रहती, बहुत कुछ हम सीखते हैं। तो बिल्कुल अलग एक पर्सनैलिटी हो गई होती है, तो वो उसका एक और उसको जानने में एक और मज़ा है। शमा दिन कैसा गुज़रा? क्या किया? कुछ मतलब डिटेल बताओ दिन की इससे पहले कि हम आज तो इन्हीं टॉपिक के बारे हमारे में यहाँ बात तो करें। अभी सुबह हुई है, सुबह के 8 बजे हैं, तो बच्चे अभी भी मेरे डे केयर गए हैं। तो कल लेकिन हर जुमेरात को मैं जाती हूँ पेंटिंग करने, ऑयल पेंटिंग। तो अब बहुत अच्छा रहा। ये मैंने तुम्हें बताया अभी कुछ अर्सा पहले ही तुमने शुरू राइटिंग कर किया। रही हूँ, पेंटिंग कर रही हूँ। तो बल्कि कल अम, मैंने गाना गाने के लेसन भी बुक करवाए हैं, फन क्योंकि हाँ, मेरी हाँ, बेटी व्हाई ले रही नॉट? है हाँ, सलमा ले रही है, तो उसके साथ ज़रा मैं भी होती हूँ क्योंकि वो छोटी है। तो फिर उधर से मुझे ख्याल आया कि मुझे भी लेने चाहिए, तो मैंने एक इंडियन वो सिंगर हैं उनके, मैंने देखे यूट्यूब पे, बहुत अच्छे गाने थे उनके, वो गज़लें, मुझे ज़रा गज़लें, और मैं पुरानी रूह हूँ, मुझे गज़लें और कवालियाँ और वो चीज़ें पसंद हैं। तो चाहती थी कि एक फ़ीमेल सिंगर से लूँ लेसन्स। तो पाकिस्तान में ज़ाहिर है मुश्किल है, या मुझे नहीं मिला कोई ऑनलाइन। तो हाँ, ये ख़ातून इंडिया से हैं, तो चलो ये लुकिंग तो फॉरवर्ड टू इट। बहुत अच्छी बात है। हाँ, नहीं बहुत हाँ, अच्छी बात है कि देखो सारी ज़िंदगी वही बात की मेहनत की है तो कुछ कुछ चीज़ें अपने लिए भी करनी चाहिए। जैसे बच्चों का तुमने बताया कि अभी तुम उनको डे केयर में छोड़ के आई हो, जिस स्टेज पे तुम्हारे बच्चे हैं ये बहुत उनकी जो एक ज़िम्मेदारी होती है और स्पेशली कि यहाँ पे ना हमें कोई सपोर्ट सिस्टम है, ना हमारे पास यानी जैसे पाकिस्तान में हम देखते हैं कि भई नानियाँ, दादियाँ, घर बिल्कुल, वाले हाँ, दूसरे बहन-भाई यानी ससुराल वाले हेल्पिंग हैंड्स आपको मिल जाते हैं, आपकी आपकी जो है वो ज़िम्मेदारियाँ बढ़ जाती हैं, तो आपको कहीं न कहीं वो जो ब्रीथिंग स्पेस मिल ही जाती है, कुछ थोड़ा बहुत अपने लिए अगर आप करना चाहें। लेकिन यहाँ पे हमने अपने बच्चों को जैसे मेरे बच्चे अभी अगर बड़े हो गए हैं, लेकिन जब हमारे बच्चों की स्टेज पे थे, तो यहाँ पे बच्चों को छोड़ना भी खुद है, पिक भी खुद करना है, फिर उनकी जो बाकी एक्टिविटीज़ हैं जो एक्स्ट्रा करिकुलम एक्टिविटीज़ हैं, उनकी तरफ भी ध्यान देना है। फिर हाँ, आप खुद भी अगर वर्किंग हैं, तो वो एक बड़ा मतलब एक मैं समझती हूँ कि एक मुश्किल मरहला होता है और तुम उससे गुज़र रही हो। तो शम्मा लेट्स हाँ, टॉक अबाउट दिस कि भई ये हाँ, मतलब जो एक रिश्तों की अहमियत कह लें या जो ख़ानदान का आपका ख़ानदान में होना, दूसरे इन्हीं लोगों के इर्द-गिर्द या उनका आपके इर्द-गिर्द होना, इसकी क्या अहमियत है और यानी इनको अगर हम डिफरेंट सोसाइटीज़ के हवाले से देखें, जैसे अपनी हम अपनी पाकिस्तानी
देसी माहौल की अगर हम बात करें उस हवाले से देखें हाँ, या हाँ। जहाँ हम लोग रह रहे हैं जिन मुल्कों में, उस लिहाज से देखें तो मेरा ख़्याल है इस पे बात करना भी बड़ा ज़रूरी है कि सबसे पहले तो फैमिली की जो तुमने बात की है, और मैं बहुत इत्फाक करती हूँ इसके कि जब अपने बच्चे होते हैं तो फिर फैमिली का जिस तरह की ज़रूरत और आपको तब आती है, तो उससे पहले नहीं। पहले तो ज़ाहिर है रिश्ते कायम रखना ज़रूरी है, लेकिन जब बच्चे होते हैं तो जो खुसूसन अपनी माँओं की, ज़ाहिर है माँ जब खुद बंदा माँ बनता है तो फिर अपनी माँ के इतने सवाल जहन में आते हैं कि जब सलमा पैदा हुई तो ज़ाहिर है कि कभी सोचा ही नहीं उस बारे में कि जब हम लोग छोटे थे तो अम्मी ने ये बातें कैसे की। तो फिर ज़ाहिर है हम खुशकिस्मत हैं कि जब मेरा बेटा पैदा हुआ तो अम्मी इधर ही थी, 1 साल रह के गई। हाँ, लेकिन मैं बात वो करना चाहती थी जो वेस्टर्न सोसाइटी और हमारी सोसाइटी में क्या फ़र्क है। तो उसका मेरे पास एक ना कहानी है जो मैं तुम्हें सुनाना चाहती हूँ, क्योंकि अच्छा, जो हम तो से कहते हैं यानी मशरक़ और मगरब, लेकिन जो असल उनकी इस्तिलाहात हैं वो है कलेक्टिविस्ट सोसाइटी और इंडिविजुअलिस्टिक सोसाइटी। तो कलेक्टिविस्ट सोसाइटी वो होती है जिसमें जो कि हमारी है ये पाकिस्तान में या चाइना में या ज़्यादातर ईस्टर्न, लेकिन नॉट नॉट ऑलवेज, जिन सोसाइटियों में जो हुँ, ख़ानदान है वो ज़्यादा ज़रूरी है, और जो आपका फ़र्द की ख्वाहिशात और वो इज्तिमाइयत थोड़ा का तस्वर कि आप जो बिल्कुल है हाँ। हाँ, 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 और इंडिविजुअलिस्टिक सोसाइटीज़ वो हैं जिसमें इंडिविजुअल को ज़्यादा तरजीह, यानी उनकी अपनी क्या इरादे और तरजीहात चॉइसेस हैं। हैं, हाँ, हाँ, उन उन पे ज़्यादा है फोकस। तो जब मैं मेडिकल स्कूल में थी एक दिन मैनचेस्टर रॉयल इन्फर्मरी जहाँ पे जब आई थिंक अमार पैदा हुआ था तो मैं तुम्हें मिलने अमार भी आई पैदा हुआ थी था। उधर, हाँ। हाँ, तो मैं स्टूडेंट के तौर पे उधर ही मेरी प्लेसमेंट थी, उधर इमरजेंसी डिपार्टमेंट में। तो एक दिन मैंने एक औरत को देखा तो उनके सर में दर्द था, वो बहुत रो रही थी। तो थी वो अपनी देसी खातून थी। तो मैं ज़ाहिर है रोता हुआ देख के तो बर्दाश्त नहीं होता, तो मैं जाके ढूंढूं कि कहीं से कोई नर्स या डॉक्टर मिले जो उससे कहूँ कि आके इनकी मदद करें। एक कमरे एक क्यूबिकल में थी वो। तो मुझे एक डॉक्टर मिला, तो वो भी यानी ब्राउन ही डॉक्टर था वो भी। तो मैंने कहा कि ये इधर औरत रो रही है, प्लीज़ इन्हें आप कुछ लिख के दें। वो देख के ना एक नज़र देख के कि कौन है, तो ऐसे आंखें करके कहता है कि अपने लोग बड़ा ड्रामा करते हैं ना तकलीफ़ का, और ये नहीं, और कहता है तुमने बेगम सिंड्रोम का सुना हुआ है? तो मैंने कहा नहीं। तो लेकिन मुझे उससे बड़ी दिलचस्पी पैदा हुई कि क्या यानी पेन यानी हमारे माशरे में और दूसरे माशरों में अलग है। तो उसके बारे में मैंने ना मेडिकल स्कूल एक लिखा, एक असाइनमेंट लिखी उसके बारे में। तो उस असाइनमेंट के बारे में अपनी एक मेरी एक डच दोस्त थी उससे बात कर रही, तो उससे मैं बड़ी एक्साइटेड होकर बड़े सियानों की तरह बता रही। मैंने कहा मैं ये असाइनमेंट लिख रही हूँ कि पेन जो है वो मुख्तलिफ़ कल्चर्स में किस तरह परसीव होती है और उसको किस तरह ट्रीट किस तरह डिफरेंट करते हैं। तो तुम्हें पता है कि दो सोसाइटीज़ के जो दो इकसाम हैं, एक इंडिविजुअलिस्टिक और एक कलेक्टिविस्ट। तो वो मुझसे ऐसे बड़े सुकून से कहती है हाँ वो मेरे दादा की थीरी है। ऑनेस्टली मुझे ये नहीं, मेरी ज़िंदगी का सबसे बड़ा सेलिब्रिटी मोमेंट वो था। मैंने कहा व्हाट। तो उसका दादा वही, मैं लिंक दूंगी तुम्हें वाह! पोस्ट करने के लिए, हॉफस्टेडर ज़रूर, हाँ, नाम है। हाँ। हाँ, वो हुँ, सोशल हुँ, हुँ। साइकोलॉजिस्ट हैं। और ज़ाहिर उन्होंने ये टर्म इजाद की और अब तो बहुत वाइडली मानी जाती है इस्तेमाल एंथ्रोपोलॉजी होती में, है, और हाँ, हाँ। हाँ। तो ज़ाहिर है जो जो उनमें डिफरेंसेस हैं वो तो हमें पता ही हैं कि हमारी सोसाइटी में यानी मल्टी जनरेशनल घराने कामन हैं, दादियाँ नानियाँ घर रहती हैं। तो यानी बहुत अच्छी अच्छी भी उसमें बातें हैं। तुम्हारा इसमें क्या राय है? तुमने क्या देखा है इंग्लैंड की निस्बत पाकिस्तान में फ़र्क? अ अच्छा मेरे यानी चूँकि जो अच्छी बात है मेरे एक्सपीरियंस में मैं अगर बात करूँ तो मैंने ना दोनों जो चीज़ें हैं उनको बड़ी ही अच्छे अंदाज़ में एक्सपीरियंस किया हुआ है। अगर मैं अपने बचपन से लूँ शम्मा, तो जैसे तुम्हें पता ही है कि हम लोग ज़रा बचपन में दादा-दादी साथ थे, छोटे जो चचा हैं वो साथ रह रहे थे, तो वो एक
कहीं न कहीं एक जॉइंट फैमिली का एक तसव्वुर था। लेकिन फिर ज़रा हम लोग छोटे ही थे, फिर उनकी जो दादा पहले दादी माँ की डेथ हुई, फिर दादा-अबू की हो गई और फिर ज़रा चचा की अपनी फैमिली हो गई, तो फिर हम अपने ही एक हमारी जैसे एक फैमिली थी। तो अ, मैं जब ब्याह के गई अपने ससुराल में, तो वो एक निस्बतन बड़ी फैमिली थी और मैंने इसको बहुत एन्जॉय किया। यानी हुँ, इसको इस तरीके से एन्जॉय किया कि मैं जब अपने शादी से पहले अपने मायके में मेरी एक अपनी दुनिया थी, एक अपनी प्राइवेसी थी, अपने कमरे में रहना और अपनी चीज़ें, अपनी किताबें और अपने सारा वो, कोई इनको छेड़ने वाला नहीं है, कोई इनको शेयर करने वाला नहीं है। और मैं जब पढ़ रही थी तो स्कूल कॉलेज से आके अपने रूम में, जब जॉब कर रही हूँ तो जॉब से आके अपने रूम में, मतलब मेरी एक अपनी एक दुनिया बसाई हुई थी। अ, बहन चूँकि थी नहीं, तो भाइयों के साथ ज़ाहिर है दोस्ती थी, लेकिन ज़ाहिर है वो जो एक बहन वाला रिश्ता होता है उसकी कमी रहती है। शादी होके जब मैं गई तो मेरी एक जो छोटी नंद है वो भी खैर शादीशुदा थी, वो थी। फिर चूँकि मैं अपने जेठ के साथ रह रही थी, मियाँ मेरे इंग्लैंड थे। उनकी फैमिली थी, उनके बच्चे भी ज़ाहिर है हम उम्र ही थे तकरीबन। तो एक बड़ी फैमिली थी और मैंने इसको बहुत एन्जॉय किया कि आप एक सब सुबह आप उठते थे, एक रौनक महसूस होती थी। वो रौनक जो हमारे यहाँ मतलब ओकेजनली ईद पे या कोई शादी-ब्याह है या कोई आया हुआ है, इस तरीके से होता था। तो मैंने उसको एन्जॉय किया। अम यानी काम ख़त्म किए, फिर एक दोपहर के टाइम एक वक़्त होता था कि हम बैठे हुए हैं, चूँकि फिर गाँव में शादी हुई थी, तो गाँव की औरतें आ रही हैं, बैठ रही हैं, ख़ास जैसे दालान की हम बात करें, ख़ास एक जगह होती थी, वहाँ पे कोई कोई कढ़ाई कर रहा है, कोई सिलाई कर रहा है, कोई पढ़ रहा है, कोई पढ़ा रहा है, कोई किसी बच्चे हाँ, को, एक एक प्रॉपर एक वो एक बैठक सी बन जाती थी। तो हुँ, वो भी देखा। फिर उसके बाद मैं इंग्लैंड आ गई। अब इंग्लैंड आके तो बिल्कुल ही अगेन वो वापस उसमें इन्हीं में चली गई कि कोई और फैमिली मेंबर नहीं था पास, जिसमें मैं, मेरे मियाँ और बच्चे थे। तो मैंने फिर मैंने मुख्तलिफ स्टेजेस पे इस चीज़ को एक्सपीरियंस किया हुआ है। तो दोनों के शम्मा जो प्रोस एंड कॉन्स हैं, ज़ाहिर है उनको देखा है, उनको ये बड़े क्लोज़ली इनको ऑब्ज़र्व करने की मुझे वो उनका मौका मिला है। तो ऑनेस्टली मैं किसी एक के फ़ेवर में बात नहीं कर सकती कि इज्तमाहियत जो है का निज़ाम जो है वो फ़ायदेमंद है और इनफ़रादियत का नहीं, या इनफ़रादियत का फ़ायदेमंद है। दोनों के ही अपने-अपने फ़वाइद हैं और दोनों के ही अपने-अपने नुकसानात भी हैं। जैसे बिल्कुल, मैं हुँ, यानी शादी जब हुई और फ़ौरन यूके नहीं आई थी। मुझे हुँ, तकरीबन 2.5-3 साल बाद मैं यहाँ पे आई थी। तो उसका मेन मकसद ये था कि आज़म की, मेरे हस्बैंड की जो दादी हैं वो हयात थी और उनकी तकरीबन 100 साल उम्र हो चुकी हुई थी। हाँ, तो जब यानी ज़ाहिर है उज़ैर की पैदाइश का पता चला कि भी है सिलसिला, तो फिर हमने फ़ैसला किया कि इसकी पैदाइश पाकिस्तान में हो हाँ, और कुछ अरसा वो उनकी गोद में खेले। यानी ये एक ऐसी हाँ, याद है कि जो बिल्कुल, नहीं हुँ, मिलनी। और हुँ, फिर ये हमने यानी एक शऊरी तौर पे हमने ये फ़ैसला किया कि मैं रुकूँगी पाकिस्तान, और उसकी पैदाइश हुई, फिर यानी वो वाक़ई उनकी गोद में खेला और वो इतनी खूबसूरत वो यादें हैं शम्मा, वो मैं हाँ, कहती हूँ कि हुँ, सरमाया हयात हैं, कि वो हुँ, उस उम्र में वो जो उनकी दुआएँ और उनकी ब्लेसिंग्स और जिस तरीके से वो उतनी उस ज़ईफ़ुल उम्री में भी उसका उज़ैर का जो मेरा बड़ा बेटा, उसका ख़्याल रखना, उसके मुझसे पूछता, मैं गुज़र रही होती समय से वो पंजाबी पूछती कि निक्की ने कुछ खिलाया ही, हाँ, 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 केक खिलाई, मनु दास, वो फ़िक्रें और सारा वो हाँ, उसको यानी हमने हाँ। एन्जॉय किया। जी, अस्मा, दूसरी बात मुझे जो अच्छी लगती है हमारे अपने माशरे की, वो एक कि जो स्टोरी टेलिंग कल्चर है, यानी कि हमारे ख़ानदान में आप देखो, मेरे नाना अबू ज़ाहिर है हम बहुत छोटे थे तो फोत हो गए थे, लेकिन हमारी अम्मी ने हमें इतनी उनकी कहानियाँ, उनकी ज़िंदगी की हर एक बात, कि मैं उन्हें मुकम्मल तौर पे जानती हूँ। जानती हूँ। अपने पड़नाना को जानती हूँ, यानी उनसे, यानी कई जनरेशन्स की कहानियाँ हमें पता है कि वो क्या करते थे। और मुझे ये बहुत पसंद है, मुझे ये बात बहुत हाँ। पसंद है कि हमें ना सिर्फ कि अपने ख़ानदान जो ज़रा जीते लोग हैं उनको तो, लेकिन अपने जो लोग गुजर चुके हैं हमारे, उनकी कहानियों को ज़िंदा रखना। तो ये हुँ। ज़ाहिर है ये वेस्टर्न कल्चर में वो बात नहीं है। तो ये भी बात मैं अब अपने बच्चों में ज़ाहिर है ये एक जारी रखना चाहती हूँ, बल्कि मैं तो लिखना चाहती हूँ कि कल्चर तो उसको हमारा ज़िंदा ज़रा रखो। मुंह ज़बानी ओरल स्टोरी टेलिंग का रहा है, अम, लेकिन कुछ ये जो कहानियाँ वो लिख ली जाएं। हाँ, ये जो तुमने बात किया देखो, हाँ, इसका जो कलेक्टिव सोसाइटी या इज्तिमाई जो हमारी वो जो ज़िंदगी होती है, या
और फॉर दैट मैटर अगर हम जॉइंट फैमिली सिस्टम की ही बात करें, तो उसमें जो तुम ये कहानियों की बात कर रही हो, तो ये जो एक सकाफ़त की और जो इसकी जो मुंतकिली होती है ज़ुबान की, और वो जो चीज़ें हैं, आपके बुज़ुर्ग मौजूद होते हैं, वो अपने बुज़ुर्गों की बातें, वो जो दौर उन्होंने देखा हुआ है, वो आगे यानी अपनी बातों से और उन कहानियों से, वो स्टोरी टेलिंग जो हो रही होती है, उनसे वो मुंतकिल कर रहे होते हैं। हाँ व्हेयरएज़ कि जब आप यानी अलग रह रहे हो, सेपरेटली रह रहे हो, अब यानी और फिर जिस तरह के अब हालात हमारे हैं या हम जैसे लोगों के हैं, क्योंकि आप खुद भी काम कर रहे हो, बच्चे भी बिज़ी हैं, तो इतना टाइम, इतना वक़्त नहीं मिलता कि बैठ के हम वो चीज़ें रिवाइव करें, बताएँ। जैसे पाकिस्तान में होता है कि भई आप बिज़ी हो, कोई दादा-दादी बैठ के स्टोरी सुना रहा है, कोई मतलब नाना-नानी बैठ के कहानी सुना रहा है, कुछ ऐसा ही नहीं, वो एक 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 लाशऊरी तौर पे वो जो है वो सकाफ़त और वो चीज़ें वो मुंतकिल हो रही हैं एक-दूसरी नस्ल तक। तो उसके ये हाँ तो बिल्कुल। बहुत बड़ा एक हाँ अमल वो दाखिल जो होता है। इंग्लिश में की कहावत है, ये नहीं मुझे पता किस कल्चर से है ये, कि इट टेक्स अ विलेज टू रेज अ चाइल्ड। और हमारे लिए ट्रू तो वो दैट। बिल्कुल लिटरल बात सही थी, कि एक पूरे एक गांव में थे। हमारे साथ ज़ाहिर है जो हमारी चची रहती थी, और बिल्कुल जब उनके घर होते थे, ऐसे कोई ये नहीं था कि किसी और के घर हैं, यानी बिल्कुल ऐसे जैसे अपना घर है। अपने गांव के किसी घर भी चले जाओ आप, हाँ, तो ना आपको इजाज़त लेके जाना पड़ता था। तो हाँ। वो जो, हाँ वो जो बातें हैं ज़रा, वो आजकल शायद और इतनी रही नहीं हमारा रह तो गई। पता है गाँव भी हाँ छोटा गाँव था, और अम्मी जैसे बताती हाँ होती है कि हम हाँ जैसे यदि माएँ बिज़ी होती थी कामों में, तो हमने चले जाना जाके खेलना, और किसी घर में सोए हुए गए हैं, मतलब जैसे बिल्कुल। हाँ उधर सोए हुए हैं, तो शाम के टाइम किसी को भेजना कि जाओ पता करो किस घर में बच्चे हैं, तो वहाँ से हम सोए हुओं को उठा हाँ के लेके आना, और वो एक बड़ा एक वो हाँ हाँ आजकल तो खैर वो भी एक हाँ माहौल तब्दील हो चुका है। और जो दूसरी बात ये नहीं, अ, जो रिश्तों की बात हम करें ना कि आगे-पीछे उनकी एक खूबसूरती, जैसे मैंने बात की कि उज़ैर रहा पाकिस्तान में, तो वो बड़ा लाडला बच्चा था सारी फैमिली का, अपने ताया-अबू का, ताई-माँ का, अपनी अच्छा दादी माँ का, फूफियों का, सबका बड़ा मतलब वो उसका वो था। तो मैं उसको डाँट नहीं सकती थी, यानी कोई भी उसने मतलब कोई काम करना ना, और उसको भी पता है, बच्चों को पता हाँ होता है इस चीज़ का। हाँ तो कुछ कुछ काम उसने खराब करना या कुछ ऐसा, एक दफ़ा उसने क्या किया कि मैंने वॉशिंग मशीन चलाई हुई थी, तो वॉशिंग मशीन ऑन करके तो मैं कुछ काम करने के लिए अंदर चली गई हूँ, लिटरली कोई बहरहाल कुछ मिनट्स, कपल ऑफ मिनट्स होंगे, उसका वक़्फ़ा आया हाँ होगा। मैं वापस आई हूँ, तो वॉशिंग मशीन से ना बड़े ज़ोर-ज़ोर की आवाज़ें आ रही हैं, और मैं परेशान हो गई कि मैं तो ठीक-ठाक उसको छोड़ के गई हूँ, उसको क्या हुआ है? तो मैंने उसका स्विच निकाल के जब मैंने उसके अंदर हाथ डाला, तो एक भी जूता, फिर दूसरा जूता, फिर तीसरा जूता, वो वॉशिंग मशीन जूतों से भरी हुई। वॉश उस ज़हन ने क्या किया कि जो उसने सोचा कि मामा रोज़ कपड़े धोती हैं, ये जूते क्यों नहीं धोती इसमें? सो ही कलेक्टेड ऑल द शूज़, उसने उसमें डाल दिए। तो मुझे शदीद गुस्सा आया, मैं ना जैसे वो एक टिपिकल मॉम की तरह थी, उज़ैर ठहर जा तू। तो अब उज़ैर को पता है, उज़ैर वहाँ से भागा पहले अपनी दादी की गोद में, फिर अपनी ताई की गोद में, फिर अपने ताया-अबू के पास से, पता था कि अब यहाँ यानी ये सारे मौजूद हैं, मुझे अब कुछ नहीं कोई कहने वाला। तो ये हाँ छोटी-छोटी चीज़ें हैं, ये यादें जो बच्चे जो इन यादों से जो है वो इनको लेके पले-बड़े हुए हैं, ये कितना बड़ा शम्मा ये सरमाया है। ये यादें कितनी खूबसूरत हैं, हाँ अब जब हम इनके बारे में बात करते हैं, ये सोचते हैं, तो ये हाँ मतलब हाँ। उसमें मैं एक ये भी बात कहना चाहती हूँ कि अक्सर यानी ना हमारे माशरे में ये होता है कि जो मगरबी माशरे हैं उनमें, यानी कोई किसी की परवाह नहीं करता, यानी ना ख़ानदान में कोई नहीं है, प्यार मोहब्बत नहीं है, इस तरह की ये जो बात सुना रही हो ये नहीं है। लेकिन ये बात ठीक नहीं गलत है। है। हाँ, हाँ। एक एक यानी जो मशरक़ी माशरे में जो कुछ गलत फहमियाँ हैं वो भी ठीक नहीं है, और अक्सर इस माशरे में जो हमारे माशरे के बारे में गलत फहमियाँ होती हैं वो भी वो भी ठीक नहीं ठीक नहीं होती। है। हाँ, हाँ, हाँ। जैसे कि फॉर एग्जांपल ये लोग समझते हैं अक्सर, यानी जिन लोगों को नहीं पता तो सोचते हैं कि अरेंज्ड मैरिज होती है वो बस फोर्स्ड मैरिज होती है, हालांकि हाँ, देयर ऐसा टू नहीं डिफरेंट होता। थिंग्स। और हाँ, हाँ, और हकीकत कहीं दरमियान में होती है, तो दोनों तरफ को ना एक दूसरे से बड़ी गलत फहमियाँ हैं। और जैसे कि ज़रा मेरे मियाँ वो ऑस्ट्रेलियन हैं, तो उनके ख़ानदान का मैं तुम्हें बताऊं कि वो इतने क्लोज हैं कि जिस तरह हम क्लोज हैं शायद
اس سے بھی زیادہ ہوں کیونکہ ان کا خاندان چھوٹا ہے. ہمارے تو اب مثلاً ہم ایک دو ماہ بعد ہم سب لوگ ہالیڈے کرنے جا رہے ہیں. تو کون کون؟ ام، میری ساس، ان کی بہن، ان کے سارے بچے اور ان کے سارے بچے، اور یعنی کہ 3 جنریشنز اکٹھی ہالیڈے کرنے جا رہی ہیں. ام، ہم تو ایسا کریں تو ہمیں تو ایک کوئی جزیرہ لینا پڑے جس ہم تو پتہ کہتے تھے کہ بھائی شادی پہ اگر بلانا ہے تو باہر سے بلانے کی ضرورت نہیں ہے، ہم تو خود ہی اتنے زیادہ ہو جاتے ہیں کہ ایک ہاں شادی ہال بالکل. بک ہم کروانا پڑ اپنی اب جائے گا. سوچا لیکن کتنا اچھا ہو، یعنی اگر ایسے ہم سب کزنز، ہمارے بچے اور ہمارے والدین کہیں ہالیڈے کرنے جائیں تو جو فیملی کنیکشنز اور وہ ہیں وہ اس معاشرے میں بھی ہیں. اور میں تو جو پرسنلی وہ یقین کرتی ہوں کہ ایک قسم کا ہائبرڈ ماڈل ہونا مجھے اچھا چاہیے. لگتا ہے. ہاں بالکل کہ ایسا ہی. جو ہمیں چیزیں ہمارے اپنے معاشرے سے اچھی لگتی ہیں وہ رکھیں، جیسے کہ وہی یہ کہانیاں سنانا، اپنے سارے خاندان کا پتہ ہو کہ آپ کے خاندان میں کون ہے، ان کی کیا زندگی تھی، کیا ان سے تلخی نہ ہو. اور دوسرا یہ کہ لیکن جو اس معاشرے کی بات ہے کہ ہر بندے کو اپنی زندگی کے فیصلے کرنے کا حق ہونا چاہیے. حق تو ہونا اس پہ بھی چاہیے. میں یقین کرتی ہوں کہ اس کو ہم بہتر کر سکتے ہیں ہمارے اپنے بہتر کر معاشرے سکتے میں. ہیں. ہاں بالکل، یہ تو پھر بڑی اچھی بات کی کہ یعنی جو ہم لوگوں نے ایک وہ تصورات بنا لیے ہوئے ہیں کہ ہم مشرق میں بیٹھ کے مغرب کی برائیاں، مغرب میں بیٹھ کے مشرق کی برائیاں کرتے ہیں. ایسا نہیں ہے. دونوں اطراف میں بے شمار خوبیاں ہیں اور ان کے ساتھ خامیاں بھی موجود ہیں. کوئی بھی بالکل. آئیڈیل معاشرہ، اس کا ماڈل ہمیں کہیں بھی نہیں ملتا. جو تم نے ہائبرڈ کی بات کی ہے، میں بھی اور I'm sure کہ سب لوگ جو اس چیز کے بارے میں سوچتے ہیں، غور کرتے ہیں، اس کے حامی ہی ہوں گے کہ بچوں کو سب رشتوں کی ضرورت ہوتی ہے. اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ صرف ماں باپ نہیں، بچوں کو obviously بہن بھائی ماں باپ کے علاوہ اپنے جو ایکسٹینڈیڈ فیملی ہے، چچا چچی، ان کے بچے، کزنس، ہمارے کزنس کے ساتھ کتنی خوبصورت یادیں ہیں شمع. شاید بہن بھائیوں کے ساتھ اتنی بالکل. ہاں. خوبصورت یادیں نہیں ہیں جتنی وہ جو سلیپ اوورز اور جانا اور رہنا اور وہ جو ساری شرارتیں ہیں، وہ ایک سرمایہ ہاں. حیات ہے ہمارے لیے. تو بچوں کو وہ بھی چاہیے، وہ دادا دادی کے ساتھ وقت گزارا ہوا چاہیے. ایون جو آپ کی گھر کے آس پاس کے جو لوگ ہوتے ہیں، گاؤں محلے کے، جو آپ کی فیملی کی طرح ہی بعض اوقات ہوتے ہیں، ان کے ساتھ آپ کا ہاں. وقت جو ہے وہ گزارنا ضروری ہوتا ہے. لیکن ساتھ میں پھر جو چیزیں ہم کیا کرتے ہیں کہ ہم حدود نہیں مقرر کرتے کہ ایون آپ بالکل. جوائنٹ فیملی سسٹم میں بھی رہ رہے ہیں. جوائنٹ فیملی جی. سسٹم میں بہت خوبصورتی ہے، لیکن اس پہ اگر آپ تھوڑا سا وہ خیال کر لیں کہ اس پہ رہتے ہوئے بھی آپ افراد کی جو ان کی جو پرائیویسی ہے اس کا دھیان رکھا جائے. ہاں. ان کی جو ان کی ذاتی زندگی ہے اس میں مداخلت نہ کی جائے. خام خواہ جنہیں آپ ہاں. کے دوسروں کی زندگی کے بارے میں فیصلے کر رہے ہیں اور ان کی زندگی کے جو معاملات ہیں ان پہ آپ جو ہے وہ دخل اندازی کر رہے ہیں، جس سے ظاہر ہے پھر بدنظمیاں ہوتی ہیں، جس میں پھر معاملات خراب ہوتے ہیں. آپ اکٹھے رہیے، لیکن اس اکٹھے رہنے میں بھی یعنی انفرادیت قائم رکھی جا سکتی ہے، اس میں کوشش کی جا ہاں. سکتی ہاں. ہے کہ آپ اپنے ہاں. اپنے ہاں. حدود باؤنڈریز بنا لیں اور اس کے بعد پھر آپ اکٹھے رہیں تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے. لیکن اگر پھر آپ ہاں. نہیں رہ سکتے تو پھر آپ الگ ہو جائیں، پھر آپ ایک انفرادی اپنا وہ ایک سیٹ اپ بنا لیں. اس کے لیے وہ ضروری ہے کیونکہ آفٹر آل جو فرد کی اہمیت ہے وہ پہلے ہے. کیونکہ فرد سے شمع معاشرہ بنتا ہے نا. اگر ہم ایک جو ہاں. فرد ہے اس کو اچھے طریقے سے اگر وہ اس کی پرورش نہیں ہو رہی تو پھر وہ ایک پورا معاشرہ ہی جو ہے اس کی اساس ہی خراب ہاں. ہو رہی ہے. تو وہ ضروری ہے ہاں. کہ اس کی جو معاملات ہیں ان کی طرف جو ہے وہ توجہ ہونی چاہیے. تو چاہے آپ انفرادیت کی طرف جائیں یا اجتماعیت کی طرف جائیں، وہ پھر آپ کی چوائس ہے. ہاں بالکل. آئی تھنک یہی میں بالکل اتفاق کرتی ہوں کہ میں خود اس میں خطاوار ہوں کہ میں اکثر چاہتی تھی ذرا بہن بھائیوں سے ہی کہ آپ یہ کرو، آپ وہ کرو، آپ کو ایسے کرنا چاہیے. اور وہ لیکن وہ ایک اچھے جو دل ان سے ہمدرد ہے اس لیے وہ باتیں ہم کہتے ہیں. اور ذرا ماں باپ بھی اسی لیے کہتے ہیں جو بچوں کو ایک لگتا ہے کہ وہ کنٹرول کرنے کی کوشش کر رہے تھے، لیکن وہ ایک از کمنگ فرام اے گڈ پلیس، بچوں کی بھلائی چاہتے ہیں تب. لیکن اب میں سوچتی ہوں کہ ان فیکٹ
وہ یوزفل نہیں ہے. یعنی وہ جو اپروچ ہے نا کہ دوسروں کی زندگی کو ایک قسم کو کنٹرول کرنا، وہ یوزفل نہیں ہے. خصوصاً وہ ہوں. آپ کے بچے ہی ہوں تب بھی وہ نہیں ہے. کیونکہ ہر کسی کا خود غلطیاں کرنا اور خود سیکھنا ضروری ہے. ہم ہاں اپنے بچوں کی زندگیاں ان کے لیے جی نہیں سکتے. انفارچونیٹلی جو ان کے بالکل. حصے کے تکلیفیں ہیں وہ انہوں نے جھیلنی ہیں. نہ صرف کہ جھیلنی ہے بلکہ ایک وہ ضروری ہے. کیونکہ ورنہ بالکل. زندگی کو فیس کرنے کا کیسے پتہ چلے گا جب تک آپ کو وہ اسکلز ہی نہیں ہیں. تو اب ہاں. تھوڑا سا میں نا اسٹیپ بیک کرنے کی کوشش کرتی ہوں. اب یہ تو میرے بہن بھائیوں سے پوچھنا پڑے گا کہ کہ اس میں کتنا اسٹیپ سچائی بیک ہوا کہ اس میں سچائی ہے یا نہیں. لیکن اب میں لوگوں کو اپنی زندگی کے فیصلے خود کرنے میں یقین رکھتی ہوں، اور اپنے بچوں یقین کے لیے رکھتی ہیں. بھی ہاں ہوپ فلی یہی ہاں کوشش کروں ہاں گی. اب دیکھیں. ہاں ہاں. کیونکہ ہم کیا کرتے ہیں کہ وہ ایز یو سیڈ کہ اٹ سرٹنلی کمس فرام اے گڈ پلیس، لیکن اس میں چونکہ وہ ہمیں حدود کا ہماری وہ باؤنڈریز جو ہیں وہ نہیں ایکسپلین ہوتی، وہ نہیں ہمیں پتہ ہوتا، تو ہم اگلے بندے کو سفوکیٹ کر رہتے ہیں، چاہے وہ ہمارے بچے ہی کیوں نہ ہو. ہم ہاں ہاں وہ کنٹرول کے تناظر میں کہہ لیں، یا ان کی بہتری کے تناظر میں کہہ لیں، یا ان کی تربیت کے حوالے سے بات کریں. ہم مطلب ہمیں لگتا ہے کہ چونکہ ہم نے زندگی گزار لی ہوئی ہے، اور اوبیسلی وہ پھر غیر کا بھی آتا ہے، تو ان کو کوئی تکلیف نہ پہنچے، یہ ہرٹ نہ ہو. لیکن وہ تکلیف پہنچنا، وہ ہرٹ ہونا بعض اوقات بڑا ضروری ہوتا ہے کہ وہ تکلیف سہیں گے تو پتہ چلے گا نا کہ درد کیسا ہے، اور اس کے لیے اپنے آپ کو آگے تیار کیسے کرنا ہے. وہ سہیں گے نہیں تو پتہ کیسے چلے گا. یہ بڑا ضروری ہے. ہاں اب آپ ہاں مشورہ دیں، آپ یعنی ان کو گائیڈ کریں، لیکن رستہ ان کو چننے دیں. تو یہ ہاں چند چیزیں اپنا کے ہم اپنا جو اجتماعیت والا ماڈل ہے اس کو بہتر بنا سکتے ہیں، اپنا جو جوائنٹ فیملی سسٹم ہے اس کو بہتر بنا سکتے ہیں. لیکن ہاں ہاں دوسری طرف جو ہمارے بزرگوں نے ایک بنایا ہوا ہے کہ بھی اگر ہم اکٹھے ہماری زندگی میں بس اکٹھے ہی رہنا ہے، اور پتہ نہیں کیا ہو جائے گا، لوگ پتہ نہیں کیا کہیں گے کہ بھئی بچے الگ ہو گئے ہیں. اگر کام، کیونکہ دیکھو کیا ہوتا ہے، ایک ہی گھر میں پلے بڑے بچے، شمع میرے 2 بیٹے ہیں، ایک ہی گھر میں ایک ہی چھت کے نیچے رہ رہے ہیں، اور اپوزٹ پرسنالٹیز ہیں. ٹھیک ہے، بالکل ڈفرینٹ ہاں بالکل پرسنالٹیز ہاں ہیں، ڈفرینٹ سوچ ہے ان کی. تو جب ایک گھر میں چند افراد اکٹھے مل کے رہ رہے ہوتے ہیں تو ان کی مختلف سوچ ہوتی ہے. تو اگر وہ نہیں ہاں کام کر رہی تو الگ رہنے میں کوئی حرج نہیں ہے، یہ کوئی بالکل شرمندگی ہاں والی بات نہیں ہے. یا آپ لیبل بالکل لگا ہاں رہے ہیں کہ یہ تو مغربی روایات ہیں، یہ تو ہماری روایات نہیں ہیں. ہاں یہ ان روایات کے چکر میں آپ اپنے جو افراد ہیں ان کو آپ پیس کے رکھ دیتے ہیں، اور یہ کوئی عقل مندی نہیں ہے. ہاں ماڈل آپ نے ہاں خود دیکھو بنانے جیسے، ہیں، ہاں شرائط آپ نے جیسے خود کہ طے کرنی ہے. میری امی ہمیشہ مذاق مذاق میں کہتی ہیں کہ میری امی کی اپنے سسرال کے ساتھ اچھی ریلیشن شپ رہے ہیں ہمیشہ. تو اس کی وجہ کہ کبھی ان کے ساتھ رہی نہیں ہے کیونکہ جب ساتھ رہو تو پھر رشتے تباہ ہوتے ہیں. رشتے کا ہوتے ہیں. یعنی ہاں اکثر وہی جو ہوتا ہے نا، اگر آپ اپنی زندگی کو خود کنٹرول نہ کر سکو، اور اس میں سے پھر مینٹل ہیلتھ کے بھی کچھ مسئلے آتے ہیں. بالکل. مغربی یا پھر کولیکٹیوسٹ سوسائٹی میں مینٹل ہیلتھ کے مسئلے کیا ہوتے ہیں کہ لونلینس ہوگی، کہ ظاہر ہے کوئی کنیکشنز اتنے اسٹرانگ نہیں ہیں. یا پھر اگر آپ نے زندگی میں کچھ فیصلے کیے ہیں اور وہ غلط فیصلے ثابت ہوئے ہیں اور اس کی وجہ سے فال آؤٹ ہے، تو وہ آپ نے خود ہی جھیلنی ہے، کیونکہ آپ کے اپنے فیصلے تھے. ہمارے معاشرے میں کیونکہ آپ کی فیملی ان فیصلوں میں شامل رہیں گی، اس سے اگر وہ فیصلہ غلط ثابت ہوا ہے جو بھی، تو اس کی فال آؤٹ میں بھی سب آپ کی مدد کریں گے، اور وہ سب یعنی آپ ایک کے قسم ساتھ کا ڈیوائڈ ہو کھڑے جاتا ہے ہوتے وہ ہیں. سب کچھ. ہاں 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 ہاں. لیکن ہماری سوسائٹی میں کیا ہوتا ہے کہ اکثر مسئلے جو جہاں تک میرا خیال ہے، میں کوئی ایکسپرٹ نہیں ہوں، وہ یہ ہے کہ آپ سپریس اپنی جب نیڈس اور ضروریات بندہ سپریس کر کے رکھتا ہے نا، تو وہ پھر کہیں نہ کہیں سے تو وہ نکلتا ہے، تو وہ پھر اس میں اس کے پرابلمس بھی ہوتی ہیں، نفسیاتی مسئلے. مسائل آتے ہیں. ہاں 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 ہاں، اس میں مسائل آتے ہیں. اگین پھر وہی بات تو پھر وہی ہے نا کہ بھئی آپ نے اپنا آئیڈیل ماڈل خود بنانا ہے. اپنے ہاں یعنی جہاں آپ رہ رہے ہیں، اپنے افراد جو آپ کے ارد گرد جو افراد ہیں، آپ کے فیملی ممبرس ہیں، ان کے لحاظ سے جیسے اگین دا موسٹ امپورٹنٹ تھنگ از باؤنڈری. وہ آپ نے سیٹ کرنی ہے اس میں. پھر لیکن ساتھ میں سپورٹ سسٹم اپنا رکھیں کہ اگر کوئی پرابلم میں ہے تو آپ وہاں پہ موجود ہیں. بہت سارے ایسے لوگ ہوتے ہیں جو تنہائی کا شکار ہو کے مینٹل ہیلتھ میں چلے جاتے ہیں، ڈیتھس ہو جاتی ہیں، اور جس طرح مطلب ہم کئی مہینوں تک لاشیں نہیں وہ
پتہ چلتی کہ ان کی وہ ڈیتھ ہو چکی ہوئی ہے. تو اس لحاظ سے بھی سپورٹ سسٹم ضروری ہوتا ہے کہ آپ کے آس پاس لوگ ہوں. اگر آپ کہیں یعنی کمزور پڑ رہے ہیں، آپ کو کسی سپورٹ سسٹم کی ضرورت ہے، کسی کے ساتھ کی ضرورت ہے، کسی کے مشورے کی ضرورت ہے، کوئی فائنینشیل ہیلپ کی ضرورت ہے، تو آپ کو وہ اکٹھا رکھیں. تو اس کی بھی اپنی خوبصورتی ہے، لیکن بہتر یہ ہے کوئی بھی دیکھیں نہ مشرقی، جیسے شروع میں ہم نے بات کی کہ نہ آئیڈیل معاشرہ ہمیں مشرق میں ملتا ہے، نہ ہی آئیڈیل معاشرہ ہمیں مغرب میں ملتا ہے. آئیڈیل جو ہے ایک خاندانی سٹرکچر وہی ہوگا جو آپ بنائیں گے، آپ اپنی شرائط پہ اس کو رکھیں گے، لیکن ساتھ میں ہی نہیں، بالکل. آپ یہ دیکھیں گے کہ جو افراد وہاں پہ رہ رہے ہیں، آپ کے ساتھ رہ رہے ہیں، ان کا استحصال تو نہیں ہو رہا، ان کے ساتھ زیادتی تو نہیں ہو رہی. یہ آپ نے میک شور ہاں کرنا ہے، اور اس کے بعد پھر جو بھی فیصلہ کریں وہ بہتری کے لیے ہونا چاہیے، چاہے وہ انفرادی سطح پہ ہو یا اجتماعی سطح پہ ہو. ہاں آئی تھنک لاسٹ جو میں اس میں کہنا چاہتی ہوں کہ باؤنڈریز کا کانسیپٹ میں نے خود آ کے یعنی کچھ سالوں پہلے سیکھا ہے، کیونکہ ہمیں وہ کانسیپٹ ہی نہیں ہے کہ باؤنڈریز بھی کوئی چیز ہے، کہ کسی انسان کی کوئی اپنی بھی اسپیس ہے جس میں ہاں، کسی اور انٹروین کو نہیں بے کرنا. شک وہ کوئی بھی ہو جانے کی اجازت نہیں ہونی چاہیے. شمع یہ تو اتنا ضروری ہے کہ ایون میاں بیوی، یعنی مطلب آپ شادی بالکل. ہاں شدہ ہیں، آپ کا پارٹنر، اس ہاں کو بھی اسپیس چاہیے، اس کو بھی ایک اپنا وقت، ایک اپنی یعنی ایک جگہ چاہیے جس میں مطلب وہ کھل کے سانس لے، وہ اپنے بارے میں سوچے، وہ اپنے اوپر توجہ دے. اس کو سم ٹائم نہیں ضرورت ہوتی کہ کوئی آپ کے یعنی آپ مطلب آپ کو سفوکیٹ کرے. آفٹر آل ہاں آپ ایک فرد ہیں، آپ کو تھوڑا سا اپنے لیے بھی وقت چاہیے تو دینا چاہیے، ضروری ہے. چاہے وہ آپ بالکل. کا ہاں شوہر ہے، چاہے وہ آپ کی بیوی ہے، آپ اس کی جو پرسنل اسپیس ہے اس کا دھیان رکھیں، اس پہ جو ہے وہ اس کی ہاں باؤنڈری کا خیال رکھیں. تبھی رشتے جو ہیں وہ خوبصورت رہتے ہیں، تبھی ان میں جو ہے وہ حسن قائم رہتا ہے. ورنہ اور ہم دیکھتے ہاں ہیں کہ بدمزگیاں ہوتی ہیں کہ جب ہم بہت زیادہ ایک دوسرے کی وہ جو ہے وہ انٹروین کرنا شروع کر دیتے ہیں ان کی پریویسی میں اور ان کی باؤنڈریز کے ہاں اندر، تو پھر پرابلمس ہوتے ہیں، چاہے وہ ہاں بچے ہیں، چاہے میرا وہ آپ کے یہ پارٹنرس ہیں. میں یہ مثال دینا چاہتی ہوں کہ ہم لوگ اکثر میں کبھی ڈرائیو کر رہی ہوں تو فون پہ اگر میں اپنے میاں سے کہوں کہ پلیز اس میں سے کوئی چیز یعنی نقشہ وغیرہ تبدیل کرو، تو یہ پاسورڈ ہے میرے فون کا لگانے کا، تو ہی ڈزنٹ وانٹ ٹو نو. کہتا ہے نہیں، یہ اس کے لیے ایک باؤنڈری ہے کہ نہیں تمہارا فون ہے، میں نہیں دیکھنا چاہتا اسے. تو اگر کوئی چیز سے کہوں گی تو وہ کر کے تو وہ رکھ دے گا، لیکن اس سے زیادہ نہیں. حالانکہ ہوں میں نے کبھی یہ پوچھا نہیں، کیونکہ یعنی مجھے کوئی مسئلہ نہ ہو اگر وہ ہوں ہوں دیکھنا چاہیں. لیکن وہ خود اس کے کچھ ہے کہ ایک تو یہ کہ ہمارے اپنے دوست ہونے چاہیے، یہ بہت ضروری ہے کہ صرف ہاں ہاں ایک تو ہوتا ہے سیپریٹ آپ فرینڈس. کے فیملی فرینڈز ہوتے ہیں، لیکن اپنی جو دل کی بھڑاس نکالنے کے لیے اپنا اپنا بھی ایک سرکل ہونا چاہیے. اپنی انفرادیت جو ہے وہ اس کو برقرار رکھنا ضروری ہوتا ہے، چاہے آپ کسی بالکل. رشتے میں ہیں، چاہے وہی بات کہ ایک اجتماعی فیملی اسٹرکچر میں آپ رہ رہے ہیں، ایک فرد کی انفرادیت اس کا قائم رہنا، اور آزادی کے ساتھ قائم رہنا، اس کی اپنی باؤنڈری کے ساتھ قائم رہنا، اس کی اپنی پرسنل اسپیس کے ساتھ قائم رہنا بڑا ضروری ہے. ہوں تو آئی تھنک اس پہ ہم ریپ اپ کرتے ہیں شمع. ہاں میری بالکل. بڑی خوبصورت گفتگو ہوئی، اور بڑے عرصے سے اس پہ بات کرنا چاہ رہی تھی تم سے بھی، اور ویسے بھی اور ایک لمبا ٹاپک ہے ٹو بی آنےسٹ. ہم بات کریں تو اس پہ ساری رات بات کر سکتے ہیں، سارا دن بات کر سکتے ہیں. لیکن اس کو میرا خیال ہے یہیں پہ ریپ اپ کرتے ہیں. اور میں اگین جو سننے والے ہیں ان سے ریکویسٹ کروں گی کہ اوبیسلی ہم نے ہر چیز تو کور نہیں کی ہوگی، تو آپ کی جو سوچ ہے، آپ کیا سوچتے ہیں کہ کون سا نظام جو ہے وہ بہتر ہے؟ اجتماعیت کا نظام بہتر ہے یا انفرادیت کا نظام بہتر ہے، یا آپ ہائبرڈ کے حق میں ہیں، جوائنٹ فیملی سسٹم ہو گیا کیا؟ اور اپنے اپنے پرسنل ایکسپیرینسز بھی پلیز ہمارے ساتھ شیئر کیجیے کہ اگر آپ جوائنٹ فیملی سسٹم میں رہتے ہیں تو کس قسم کی آپ کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑا ہے یا پڑ رہا ہے، یا کیا اس کے فوائد ہیں، اور اگر آپ الگ رہ رہے ہیں تو اس کے کیا فوائد و نقصانات ہیں، وہ بھی ہمارے ساتھ شیئر کیجیے. ہمیں اچھا لگے گا کہ آپ ہمارے ساتھ شامل ہوئے ہیں. شمع اس چیز پہ اجازت لیتے ہیں، اگلے ہفتے انشاءاللہ کسی نئے ٹاپک کے ساتھ اور کسی نئی گفتگو کے ساتھ شامل ہوں گے. اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ پلیز ہمیں سبسکرائب کیجیے، ضرور کیجیے، اور لائک کیجیے، کامنٹ کیجیے، ہمارے ساتھ شامل ہوئیے تاکہ ہم ایک خاندان بن کے رہیں اور اس سلسلے کو ہم آگے لے کے چلیں.
تو اگلے ہفتے تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ اللہ حافظ۔